अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फलौला कान मिनल क़ुरूनि मिन क़ब्लिकुम उलू बक़िय्या यनहौना अनिल फ़सादि फ़िल अर्ज़ इल्ला क़लीलन मिम्मन अंजयना मिनहुम वत्तबअल्लज़ीना ज़लमू मा उत्रिफू फ़ीहि वकानू मुजरिमीन। वमा कान रब्बुका लियुहलिकल क़ुरा बिज़ुल्मिन व अहलुहा मुस्लिहून। सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्ब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बअद। मीरो मंगहिम बलोच राजे सोलें बच्चो शाही तबे मात बुहारो चुको औलादा पिसरियां आयत मशमदीस्त वस्बिर फ़इन्नल्लाह ला युज़ीअु अज्रल मुहसिनीन। वता मजबूत महकम बिदा साबित बिदा वता चिक अल्लाह नेक किरदानी मुज़्ज़ो अजरा गार रखा। अल्लाह फरमान का एक वस्तगी तबाह बूतगी राजु कौम उम्मत आगे बेचारे। फलौला कान मिनल क़ुरूनि मिन क़ब्लिकुम उलू बक़िय्या परचा मबूते गोस्तगे राजु कौम उम्मत आनी तहा चीज़ें सरपदिये मर्दों उलू बक़िय्या दाना होशियार अक्लमंद हिच न बूता रोची गहेड़ो गनोक बूता द्रेगते के आया नहीं था हंचे मर्दों हम बूते कहने का अक्ली फिक्री शुऊरी एहसासी मारिशती बूते कि आया चों पकड़ते यनहौना अनिल फ़सादि फ़िल अर्ज़ कि अवद दीमा पिकज़ती ना बातिले दीमा बोश्ता थे ना हक़ कोपगिश बिगिबते न हमराह बूते ना अल्लाह दीने बेरकिश चीज़ पकड़ते अल्लाह रसूलानी हमराह बूते ना न बूता जाने पे मरवा चुन आया बूता भले इल्ला क़लीलन मिम्मन अंजयना मिनहुम दानाए मर्दों बूते कि अंचे पकड़ते आया मर्दमाना मने पकड़ते अनिल फ़सादि फ़िल अर्ज़ ज़मीन सरा फ़साद व तबाही आ रहा आया मर्दमाना मेशते मर्दमानिश पर शिर्क व कुफ्र मेशते पर गलती कार पर अल्लाह ना फरमानिया आयनिश मेशते भले बूता भले कम इल्ला क़लीलन मिम्मन अंजयना मिनहुम बगैर हम कम में नहीं कि अल्लाह फरमान का माँ आयना च तबाहिया रखे ता निजात दाता का है रसूल हमराहदारी करता वो रसूल गुम बूतगा सकियो वशिया जो कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीदगी सहाबे पिचार मक्के जिंदगी छोड़े जिंदगी बूतो और अगुशी अहद अहद मदीना मुनव्वरे जिंदगी छोड़े बूतो अगुशी अहद अहद सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु हमराहिया हम हमीगा उमर रज़ियल्लाहु अन्हु खुलफाए राशिदीन कुल्लिन दौर तमरुचिया कलमा इस्लाम में सरा साहदियों जाने काम में भले फरमान का गोस्तगे राजा ने था मंची बूता भले कम रखे न बूतगा चचिया रखे न बूतगा चल रहा है आ के अहले ईमान बूतगा आया निजात हासिल करता वत्तबअल्लज़ीना ज़लमू मा उत्रिफू फ़ीहि व आकसम के जालिम बूतगा आया हमें वजनूदी वशाली है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आया ना दाता अहम शिरंदा कब तगा दुनिया ऐशो तनो वशिं वक्त वशिं वराक वशिं पोशाक वशिं वतिमन्ना जिंदगी हर वशिया व शादकामिया बहर ज़ूरत वकान मुजरिमीन व अबूतगा जुर्म करूँ अल्लाह कानून हुक्मानी परोशो
والله نظامي هست، الله قانوني هست که الله وتی قانون هیچ ما نپروشتا و انگا هم نپروشیتے. الله ای قانون کے ہستے و ہمیشہ ہستے تا جہان ہستے اشین کے وما كان ربك ليهلك القرى بظلم. الله ای فیصلے کہ اللہ رب العزت ہجبر شہر بیتگانا ہلاک و برباد نہ کن یک ظلمی وجہ کہ اہلها مصلحون کہ آ شہر بیتگے مردمانی تا صلحکار ہست نیکر دے مردم ہست کہ ہمیشہ ہما نیکی رندہ ہے مردمانا خیر اللہ رضا کارانی گورا سکین دے گندنے دے کارا اتی وقتا دے اتی جانا دے اتی مالا دے یعنی تا وقتی کے راج و قومانی تہا ای پہ میں انسان ہست کہ آ مردمانا پنے کے نا رحشونی کنا و بدین باری کی کہتے ہیں کجام پہ میں کہ اینو وسو دست رسی ہما پہ ابدی دیما اوشتن تا ای راجانی تہا ای پہ میں مردم ہست آ راج تباہ برباد نبا و اگر ای نوبت ختم بود و راجانی تہا ای پہ میں یعنی قومانی تہا ای پہ میں مردمی ہم پشت نکب گوڑا آ راج و قوم تباہی کرودگے لمبا اوشتاتے گا کہ کسانی گواتی یک ہوپی آیا شکل دیما دور ہے تو آئینی زندگی ہے معاملہ خلاص میں. اگر چارک بھی اللہ فرمانے کا پرچہ ای پہ مبوتے یعنی حقیقت انسانی کے پاہمی مقصد اللہ پیدا فرمائیں تا عقل و شعور داتا مال و دولت داتا کمال و لیاقت داتا کہ تو ہمیں کارا پکا کجی ہم کاری کرتی ہاں چونکہ یہ آیت تا مشمگن دے آ کارجنا کو چیش کو واتبع الذين ظلموا ما اترفوا فيه آ مردمانے کا وشالی و آسودگی رستا آیا ای کلین توانو ای زورو ای وسائل درو پا اللہ نا فرمانی جدا زرنش پچے جہاں خرچ کرتا مالش پچے جہاں خرچ کرتا گریب پا گوشنو شدہ کبتا تو آئینی دولت کجا رو گو ضائع بو گئے یہ چیزاں کے انسان تباہی کلو پیغامش کو وہ ہمیں دن کا مرچی دیوانا فرصت اثر بود اللہ رب العزت کو تاہی اندر گوز کنات وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ